नवाज शरीफ कौन है? हमजा कौन है? जरदारी कौन है? बिलावल कौन है? मरियम कौन है? शहबाज शरीफ कौन है? इमरान खान इमरान खान इमरान खान जिंदाबाद। देखिए इसको कहते हैं तब्दीली, इसको कहते हैं आजादी। बच्चों में शऊर आ चुका है, इनकलाब आ चुका है। ये किस किस को रोकेंगे? ये होश से नाखून लो। अब तुम लोग हार चुके हो, हार मान लो, माननी पड़ेगी हार। ये पाकिस्तानी गैरतमंद लोग हैं, जुल्म करते जाओगे नफरत बढ़ती जाएगी। बच्चों में नफरत आ चुकी है, बड़ों को तो छोड़ो, बच्चों में तो तुम क्या समझते हो? बेवकूफ समझते, भेड़ बकरे समझते। ये गैरतमंदों की धरती है और इंशाल्लाह हम आखिरी हद तक अपने लीडर इमरान खान के लिए, जो 25 करोड़ अवाम की दिलों की धड़कन है, मेरा बेटा भी कुर्बान हो जाए, मैं कुर्बान कर दूंगा, मैं कुर्बान नहीं करूंगा। वो मलाही आदमी हमारे कातिल लड़ा यार, वो अपने बच्चे छोड़ दिए। मैं इसको क्यों लेके आया हूँ? इसलिए लेके आया हूँ मैं ये साबित करूं खान साहब मेरे बेटे भी आपके कुर्बान है। आपने इस मुल्क के लिए बेटे छोड़ दिए, तो हम क्यों अपने बेटों को सीने से लगा के घर में छुपा के बिठाए? चलो चल के तेरे रास्ते पे अपना ही इंजाम करना, चल के तेरे रास्ते पे अपना ही इंजाम करना। अब तो तेरे ही शहर में कयाम करना। बहुत डर लिया मुर्शिद अब नहीं डरना, मोहब्बत करेंगे तुझसे तो सरे आम करेंगे। दिल मांगो तो जिगर देंगे, दिल मांगो तो जिगर देंगे, दूध मांगो तो खीर देंगे। इमरान खान की तरफ आंख उठाकर देखा, पांव पकड़कर चीर देंगे। कहाँ से तशरीफ लाए हैं जी? मैं छज इलाका है और तहसील और जिला हजरो। अच्छा बताइएगा, मतलब इतना ये रूप धार के कहीं पर जाना खतरा नहीं होता? पुलिस से को डर नहीं लगता कि यार पकड़ लेंगे? जो हाल हो रहा है। मुझे तो अटक शहर से भी गिरफ्तार किया था और फिर इलेक्शन के दौरान मुझे गिरफ्तार किया, फिर मुझे पिंडी से तरनौल से मुझे गिरफ्तार कर दिया गया। वहाँ पे न्यूज़ वाले नहीं थे, मुझे इसलिए थोड़ा सा नाराज़गी होगी कि न्यूज़ वाले उस पर मौजूद नहीं थे। उधर गिरफ्तार किया और एक बार तकरीबन 4 मरतबा मुझे पुलिस लेके गई। सारी सी बात है, पकड़ा होगा, तशद्दुद भी किया होगा। नहीं और दिल में आती नहीं कि यार ये क्यों, मैं ये इतना सारा, क्या वजह क्या है सब कुछ? बस उसकी वजह यही है कि उसने उपमा में बताया था, मेरी नबी की बात की है, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह की बात की, उसने या कनाबुदु व या नस्तईन से शुरू किया और फिर अमेरिका को एब्सोल्युटली नोट कहने वाला शख्स। तो मुझे इस बात पे ये बहुत अच्छा लग रहा है। तो हम इसके साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे, ईमान के साथ, यकीन के साथ, अपने मुर्शिद के साथ। पाकिस्तानी अवाम को मैसेज देंगे, जैसे आप बेपनाह जो है वो मोहब्बत का इजहार करते हुए बिला खौफो खतर यहाँ पर पहुँचे हैं, जो तहरीक इंसाफ के स्पेशली कारकुन हैं, उनको क्या मैसेज देंगे? बस लोगों को यही मैसेज देंगे कि कैदी नंबर 804 को आपने कामयाब करना है और हम कैदी नंबर 8 के साथ सब खड़े हैं। इंशाल्लाह हम कैदी नंबर 8 के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे ईमान के साथ। चलो चल के तेरे रास्ते पे अपना ही इंजाम करना, चल के तेरे रास्ते पे अपना ही इंजाम करना। अब तो तेरे ही शहर में कयाम करना। बहुत डर लिया मुर्शिद अब नहीं डरना, मोहब्बत करेंगे तुझसे तो सरे आम करेंगे। शुक्रिया जी। क्या कहना चाहेंगे आप, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं? मेरा ताल्लुक जनूबी पंजाब के शहर अहमदपुर शर्किया और शरीफ से है। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, बल्कि जितनी भी मीडिया टीम है, मीडिया सेल है आप लोगों का, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप अपनी जस्तजू के साथ जिस तरह खान साहब को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं दुआ गो अल्लाह आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। यकीनन आपका एक मेन किरदार है इस पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में, और नए पाकिस्तान का जो ख्वाब इमरान खान साहब लेके आए थे, इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ उनका जल्द ही ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होने जा रहा है। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ जल्द अज जल्द इमरान खान साहब हम सब भाइयों के दरमियान में होंगे, इंशाअल्लाह दोबारा मुल्क पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे। अच्छा, हम देख रहे हैं कि ज़ईफ़ुल उम्र आपकी भी आराम करने की उम्र है, यहाँ पर पहुँच रहे हैं। सख्ती इस कदर ज़्यादा है, पुलिस जो है वो बड़ी एक्टिव है इस मामले में। आपने ये तहरीक इंसाफ का जो है वो रुमाल पहना है, कोई आता नहीं कि यार बच्चे हैं, फैमिली है, पुलिस अगर परेशान करेगी तो टेंशन है, को दिल में है ऐसी कुछ चीज़? मैं भाई आपने बात अगर छेड़ ही दी दिल के तार, मैं आपको बताऊं कि मैं PP 250 का टिकट होल्डर हूं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहां पे विन कर गया था और फिर फॉर्म 45 के जरिए मुझे उन्होंने हराया है।
میں نے بہت ساری صعوبتیں برداشت کی ہیں, میری فیملی کو بھی انہوں نے گرفتار کیا, میں بھی گرفتار کئی مرتبہ رہا ہوں, آج بھی بچا کے, کیونکہ پنجاب میں اور بالخصوص جنوبی پنجاب میں آپ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ جو فارم 45 کی گورنمنٹ ہے کتنی ظلم و ستم ڈھا رہی ہے. میں تو اس وجہ سے آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی آواز, ہماری آواز ایوانوں تک تو پہنچا رہے ہیں. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے, وہ دن بہت قریب ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. انشاءاللہ العزیز دوبارہ یہاں پہ قانون کی حکمرانی ہوگی اور انشاءاللہ العزیز دوبارہ وہ رونقیں بحال ہوں گی جو عمران خان صاحب کے دور میں تھی انشاءاللہ. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک چیف جسٹس جو ہے وہ آزاد نہیں رہے, جس طرح سے ایک مجسٹریٹ جتنی ویلیو رہ گئی نا ایک چیف جسٹس کی, اس سے عدلیہ آزاد ہو پائے گی؟ میں ایک ایڈوکیٹ بھی ہوں اور بار ایسوسیشن احمد پور شرقیہ کا عہدیدار بھی ہوں. میں جو اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو گل کھلائے ہیں میں ان سب کو کنڈم کرتا ہوں. اور اس وقت جو جوڈیشری کا انہوں نے حال کیا ہوا ہے, دیکھیں اگر ملک میں انصاف نہیں ہے تو ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا, بلکہ وہ ملک صفحہ حصی سے مٹ جاتے ہیں جہاں پہ انصاف نہیں ہوتا. پورے انسانیت کی, پورے انسانوں کی نظر عدلیہ پہ ہوتی ہے. اگر آج عدلیہ پارشل ہو گئی ہے تو مجھے تو بڑا خوف ہے, میں کچھ کہہ نہیں سکتا. اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے. ٹرمپ سے کوئی امیدیں وابستہ ہیں آپ کی؟ دیکھیں میں سب سے پہلے تو میری امید میرا اللہ ہے جو پوری کائنات کا خالق ہے. انہوں نے الیکشن سے پہلے وعدے کیے تھے نا وہاں پر جو مسلمان مقیم ہیں اسپیشلی ان سے کہ اگر میں جیت گیا تو میں عمران خان کو رہا کرواؤں گا. بڑی ایک ڈبیٹ چل رہی ہے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں امید کرتا ہوں, بلکہ استدعا بھی کرتا ہوں, اپیل بھی کرتا ہوں کہ خدارا ٹرمپ صاحب سے کہ بھی یہاں ہمارے جو معاملات چل رہے ہیں, ناحق جیلوں میں ہمارے بے شمار قیدی پڑے ہوئے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ہماری عدلیہ اس وقت کیپچر ہو چکی ہے ان ظالموں کے ہاتھوں میں, وہ اس پہ انٹرفیئر کر کے عمران خان کو چھڑوانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. بہت شکریہ جی. سر کیا کہیں گے, آپ بچے ساتھ لے آئے ہیں؟ جی الحمدللہ بیٹا میں ساتھ لایا ہوں حقیقی آزادی کے لیے, خوف کا بت توڑنے کے لیے, لوگوں کو بتانے کے لیے. خدارا آپ بھی حق اور سچ کے لیے نکلیں, اس لیڈر کا ساتھ دیں جو امت مسلمہ کا لیڈر بے گناہ قیدی بن کے ڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. یہ ہمارے لیڈرشپ ہے, ٹھیک ہے. الیکشن لڑ چکے ہیں, پی پی 150 کا ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں, ٹھیک ہے. فارم 47 ہمارے مسلط کر دیے ہیں اور ہم ٹیم کے ساتھ آئے ہیں, یہاں پر پہنچے ہیں. ان کی سربراہی میں, ان کی قیادت میں ہم پہنچے ہیں. ہم ہمت ہارنے والے نہیں ہیں. ہلکا 166 پی پی 250 ہم اس حلقے سے تعلق ہیں. ہم بہادر لوگ ہیں, ہم دلیر لوگ ہیں. خان صاحب کو میں نے کہا تھا, خان صاحب جب میں نے خان صاحب سے 2 آٹوگراف لیے, خان صاحب سے زمان پارک میں ملاقات ہوئی. خان صاحب میں بہاولپور سے میرا تعلق ہے, ہم سرائکی لوگ ہیں. ہم جب جس سے دل لگاتے ہیں مرتے دم تک ساتھ دیتے ہیں. ہم بے وفائی نہیں کرتے. وہ لوگ ہوں گے جو بے وفائی کرتے ہوں گے وہ امریکہ کے غلام ہوں گے, وہ لوٹے اور کھوٹے ہوں گے. کہ خود جا رہا ہے تو اس کو لے کے جاؤ, کیوں نہیں لے کے جا رہے؟ دوسروں کو کہتے ہیں حقیقی آزادی کے لیے کھڑے جا بیٹا, کیوں نہیں لے کے جا رہے؟ جب اس نے اجازت دی تو میں نے کہا اس کو جگر کا ٹکڑا ہے, میں خود کہہ رہی ہے. میں نے اس کو سینے سے لگایا, لے کے آیا, پوری رات یہ روتا ہوا ہے. کیوں روتا ہوا ہے؟ تصویر لے کے آ رہا تھا خان صاحب کی, کہہ رہا بابا مجھے تصویر کیوں نہیں لینی تھی. میں نے کہا بابا وہ تو تصویر شیشہ لگا ہوا تھا, ٹوٹ جاتی, پھر وہ کانچ لگ جاتی. کہتا نہیں میں خان صاحب کی تصویر لے کے آیا تھا, مجھے نیند نہیں آتی, مجھے نیند نہیں آ رہی. اب اتنے بچے میرے بیٹے کی محبت, آپ نعرے لگوائیں, میرا بیٹا جواب دے گا. مریم کا پوچھیں, سب کا پوچھیں, یہ پامبوٹی چینل میں بیٹھے ہوئے نا ان کا پوچھیں, بتائے گا, یہ بتائے گا. یہ شعور آ چکا ہے بچوں میں, ذرا پوچھیں بیٹا نواز شریف کون ہے, حمزہ کون ہے, زرداری کون ہے, بلاول کون ہے, مریم کون ہے, شہباز شریف کون ہے, عمران خان, عمران خان, عمران خان زندہ باد. دیکھیں اس کو کہتے ہیں تبدیلی, اس کو کہتے ہیں آزادی. بچوں میں شعور آ چکا ہے, انقلاب آ چکا ہے. یہ کس کس کو روکیں گے؟ یہ ہوش سے ناخون لو. اب تم لوگ ہار چکے ہو, ہار مان لو, ماننی پڑے گی ہار. یہ پاکستانی غیرت مند لوگ ہیں, ظلم کرتے جاؤ گے نفرت بڑھتی جائے گی. بچوں میں نفرت آ چکی ہے, بڑوں کو تو چھوڑو, بچوں میں. تو تم کیا سمجھتے, بے وقوف سمجھتے, پیڑ بکرے سمجھتے؟ یہ غیرت مندوں کی دھرتی ہے. اور انشاءاللہ ہم آخری حد تک اپنے لیڈر عمران خان کے لیے جو 25 کروڑ عوام کی دلوں کی دھڑکن ہے, میرا بیٹا بھی قربان ہو جائے, میں قربان کر دوں گا, میں قربان نہیں کروں گا. وہ ملائیں آدمی ہمارے قاتل اللہ یار, وہ اپنے بچہ چھوڑ دیے, میں اس کو کیوں لے کے آیا ہوں, اس لیے لے کے آیا ہوں میں یہ ثابت کروں. خان صاحب میرے بیٹے بھی آپ کے قربان ہیں, آپ نے اس ملک کے لیے بیٹے چھوڑ دیے,
तो हम क्यों अपने बेटों को सीने से लगा के घर में छुपा के बिठाए? इसलिए लेके आया हूँ बहावलपुर से, सराकी, जनूबी पंजाब, गैरतमंदों की धरती। सर झुकाने वाले नहीं है आप लोगों ने। खौफ का भूत तोड़ दिया था इलेक्शन के दौरान पे, फार्म पोजीशन वाले वहां पर मुसल्लत कर दिया, हम मानते हैं, लेकिन ये कुछ दिनों की बात है। सब्र का दामन थाम के रखो, हमारी जीत होगी, इनकी हार होगी। इनको शिकस्त मिल चुकी थी, अब इनका मुंह काला होगा और इंशाल्लाह हक और सच की जीत होती है। हम अपने लीडर के साथ, हक के साथ खड़े हुए हैं, चाहे हमें गोलियां मारे, चाहे हथकड़ियां लगाए, जेलों में डाले, हम डरने वाले नहीं है। हम मौत को तली पे लेके घूमते हैं, मौत को तली पे लेके। मौत हमसे डरती है, हम मौत से नहीं डरते, बिना खौफ होकर चलते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।